अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों का अपना सजाद खेड़ा ज़राए मशरक़ साथ हाजिर है। मेरे काश्तकार भाइयों, जैसा कि आप लोग जानते हैं गंदम का सीज़न जारी और सारी है। कहीं पे जो ना गंदम की लेट काश्त भी हो रही है। आज 2 दिसंबर है, यानी हम दिसंबर के अंदर चले गए हैं। गंदम की लेट काश्त अभी तक भी हो रही है। कहीं कहीं के ऊपर जो ना फसल को पहला पानी भी लगाया जा रहा है और कहीं पे दूसरा पानी भी लगाया जा रहा है। मेरे काश्तकार भाइयों, आज आप लोगों को बताएंगे कि एक गंदम की फसल के लिए पोटाश की क्या अहमियत है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मार्केट के अंदर बहुत सारी अक़साम की जो ना पोटाश अवेलेबल होती हैं। MOP की शक्ल में, SOP की शक्ल में, 30% लिक्विड की शक्ल में, और इसके साथ साथ जो ना और किस्म की भी फार्मूलेशन मौजूद होती हैं। मेरे काश्तकार भैया, यहीं पे जब हम देखते हैं ना बहुत सारी अक़साम की पोटाश मार्केट के अंदर अवेलेबल होती हैं, हम परेशान हो जाते हैं कि हमने कौन सी इस्तेमाल करनी है। मेरे काश्तकार भैया, आज आप लोगों को बताएंगे कि किस किस्म की पोटाश को हमने गंदम की किस स्टेज के ऊपर डालें तो उसका फ़ायदा है, उससे पैदावार में इजाफा हो। मुकम्मल तफसीलात मेरे काश्तकार भैया आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे। जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल का बटन भी दबा दें ताकि हर ज़राई मालूमात का नोटिफिकेशन आप लोगों तक बर वक्त पहुँचता रहे। आइए काश्तकार भैया आप लोगों को बताते हैं कि गंदम की फसल के लिए पोटाश की क्या अहमियत है। मेरे काश्तकार भाइयों, इस वीडियो में आपके 3 सवालों का जवाब दिया जाएगा। सबसे पहले ये है कि पोटाश के फ़ायदे क्या हैं, इसके इस्तेमाल करने से क्या फ़ायदा है। दूसरा ये है कि मेरे काश्तकार भाइयों, आप लोगों को ये बताया जाएगा कि पोटाश इस्तेमाल करने का सही वक्त क्या है, किस स्टेज के ऊपर हमें पोटाश इस्तेमाल करनी चाहिए और कितनी मिकदार में करनी चाहिए। तीसरा सवाल ये होगा कि हमें किस किस्म की पोटाश देनी चाहिए। मार्केट के अंदर बहुत सारी अक़साम की पोटाश मौजूद होती हैं, हमने कौन सी इस्तेमाल करनी है। इन 3 सवालों का आपको एक एक करके जवाब देते हैं। सबसे पहले मेरे काश्तकार भैया आप लोगों को पोटाश के फ़ायदे बताते हैं। सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ज़मीन के pH लेवल को कम करता है। ज़मीन के pH लेवल जिसका ज़्यादा हो, यानी 8 तक हो, तो फिर वहाँ खादों की अवेलेबिलिटी भी अच्छी नहीं होती। खादें जो आप डाल रहे होते हैं वो फसल को नहीं लगती। मेरे काश्तकार भैया, जो मुनासिब pH होता है, जहाँ खादों की अफादियत बेहतर होती है, वो तकरीबन 6.5 से लेकर 7.5 के दरमियान अगर pH लेवल हो तो वहाँ खादों की अफादियत अच्छी होती है। दूसरी सबसे बड़ी बात यह है, दूसरा सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि कलराठी ज़मीनों के अंदर अगर हम पोटाश का इस्तेमाल करें तो वो बहुत ज़्यादा मुफीद है। क्यों मुफीद है कि उन ज़मीनों में जो ना उनका नमकियात बहुत ज़्यादा होते हैं, pH लेवल हाई होता है। इस तरह की ज़मीनों में, कलराठी ज़मीनों में सोडियम की मिकदार ज़्यादा होती है, और जब आप पोटाश का इस्तेमाल करते हैं तो पोटाश फिर सोडियम की जगह ले लेता है और सोडियम जो होता है वो जड़ों से नीचे चला जाता है, लीच डाउन कर जाता है, और इस तरीके से जो ना फिर बढ़ोतरी भी अच्छी होती है और पौधा टिलरिंग भी अच्छी मारता है और पैदावार में भी इजाफा होता है। इसके साथ साथ मेरे काश्तकार भैया, खादों की अवेलेबिलिटी भी बढ़ जाती है जब pH लेवल कम होता है। इसके अलावा मेरे काश्तकार भैया, खुश्की को बर्दाश्त करने की सलाहियत भी बढ़ जाती है जब आप पोटाश का इस्तेमाल करते हैं गंदम के अंदर। फिर आप कम पानी के ऊपर भी जो ना अच्छी पैदावार ले सकते हैं, यानी पौधा फिर खुश्की को बर्दाश्त करने की सलाहियत रखता है। इसके अलावा ज़ियाई तालीफ का अमल भी ज़्यादा होता है और पौधों के तनों को भी मजबूती मिलती है। पौधे का तना भी मजबूत होता है, जड़ भी मजबूत होती है। आप लोगों को पता है कि जिस फसल के अंदर हम पोटाश का इस्तेमाल करें टाइम के ऊपर और अच्छी पोटाश इस्तेमाल करें तो फसल के गिरने के खिलाफ भी कुव्वत मदाफियत आ जाती है। ऐसी फसल जहां पोटाश का इस्तेमाल किया गया हो, उस फसल के गिरने के चांस जो होते हैं वो भी कम होते हैं। इसके अलावा मेरे काश्तकार भैया, सिट्टे की लंबाई में इजाफा होता है और पौधों के अंदर जो पत्तों के अंदर जो खुराक बनती है वो उसने खुराक बनने के बाद फिर एक जगह से वो दूसरी जगह जाती है। इसकी जो ना पोटाश हेल्प करती है, मदद करती है खुराक को एक जगह से दूसरी जगह जाने में। पोटाश के इस्तेमाल करने से पौधा सख्त जान और बीमारियों के खिलाफ कुव्वत मदाफियत भी आ जाती है। एक और अहम चीज़ मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि जब हम पोटाश का नाम लेते हैं हमारे जहन में एक चीज़ आती है, वज़न, साइज़, यानी दानों का साइज़ ज़्यादा हो जाता है और वज़न भी उनका ज़्यादा हो जाता है। एक गंदम का प्लाट जहां हमने पोटाश डाली है और दूसरा गंदम का प्लाट जहां हमने पोटाश नहीं डाली। जहां हमने नहीं डाली,
اگر اس کے 1000 دانوں کی وزن کی بات کریں وہ تقریباً 32, 33, 34 گرام فی 1000 دانہ جو نا وہ نکل رہا ہوتا ہے، اس سے زیادہ نہیں نکل رہا ہوتا۔ اور جہاں ہم نے پوٹاش کا استعمال کرتے ہیں وہاں تقریباً 1000 دانوں کا جو وزن نکل رہا ہوتا ہے وہ تقریباً 44 سے 48 یا 50 گرام تک بھی چلا جاتا ہے 1000 دانوں کا وزن۔ آپ یہ دیکھیں کہ پوٹاش کا جب ہم نام استعمال کرتے ہیں تو وزن ذہن میں آتا ہے، سائز ذہن میں آتا ہے۔ اس طرح جو نا گندم کے دانوں کی کوالٹی بھی اچھی ہو جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پودوں میں پروٹینز، وٹامنز اور انزائم بننے کے عمل میں بھی پوٹاش اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اب آتے ہیں میرے کاشتکار بھائیوں کہ گندم کے اندر پوٹاش کو کب استعمال کرنا چاہیے۔ گندم کی صورتحال یہ ہے کہ گندم کو کم و بیش 40% پوٹاش شروع میں چاہیے ہوتی ہے شگوفہ سازی کے لیے، جبکہ 60% ضرورت ہوتی ہے اس کو گوب سے لے کر دانے بننے تک۔ یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو پہلا مرحلہ ہوتا ہے بڑھوتری کا، جس میں پودا اپنا جسم بنا رہا ہوتا ہے، جس کو ہم ویجیٹیٹو گروتھ بھی کہتے ہیں، اس مرحلے کے اندر جو نا پوٹاش کی ضرورت ہوتی ہے لیکن کم ضرورت ہوتی ہے۔ اس کے بعد جو نا جب مرحلہ شروع ہوتا ہے پھل بننے کا، جب پھل کا وقت شروع ہوتا ہے، پودا جب پھل کی طرف آتا ہے تو اس وقت جو ہے نا پوٹاش کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے، یعنی 60% اس کو اس وقت ضرورت ہوتی ہے۔ یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بجائی کے وقت بھی ہمیں پوٹاش کا استعمال کرنا چاہیے، تھوڑی مقدار میں استعمال کرنا چاہیے، اور زیادہ مقدار میں جب فصل گوب کے اوپر پہنچے تو اس وقت ہمیں پوٹاش کا استعمال کرنا چاہیے۔ یہ دو اہم سٹیجیں ہیں جہاں ہم نے پوٹاش کا استعمال کرنا ہے اگر ہم نے اچھی پیداوار لینی ہے تو۔ اب آتے ہیں میرے کاشتکار بھائیوں کہ کون سی پوٹاش استعمال کرنی چاہیے اور کتنی مقدار میں کرنی چاہیے، اس کے بارے میں آپ لوگوں کو آگاہ کرتے ہیں۔ ایسے کاشتکار حضرات جنہوں نے پوٹاش کا استعمال نہیں کیا بجائی کے وقت، ان کو چاہیے کہ وہ تقریباً ایک بیگ جو نا SOP 25 kg والا یا 50 kg والا جو نا وہ لے کے رکھ دیں 1 ایکڑ کے لیے۔ وہ آپ نے آدھا جو ہے نا آپ نے پہلے پانی کے اوپر فلڈ کر دیں، آدھا جب گوب کے اوپر فصل پہنچے اس وقت فلڈ کر دیں۔ اس کے ساتھ ساتھ گوب کے اوپر بھی ایک سپرے پوٹاش کا کر دیں 30% والی کا۔ اس سے جو نا آپ بھرپور پیداوار حاصل کریں گے، بہترین پیداوار حاصل کریں گے۔ ایسے کاشتکار حضرات جنہوں نے SOP کا استعمال کیا تھا، پوٹاش کا استعمال کیا تھا بجائی کے وقت، ان کو چاہیے کہ جب فصل 80 سے 85 دنوں کے اوپر پہنچے اس وقت جو نا آپ نے 12 ساڑھے 12 کلو گرام SOP کو آپ نے فلڈ کرنا ہے، اور اسی طریقے سے پھر آپ نے ایک سپرے جو نا پوٹاش کا بھی گوب کے اوپر کر دیں۔ یہ سونے پہ سہاگا ہو جائے گا اور بھرپور پیداوار حاصل ہوگی، بہترین پیداوار حاصل ہوگی۔ اگر صحیح پوٹاش اور صحیح وقت کے اوپر، صحیح گندم کی سٹیج کے اوپر پوٹاش کا استعمال کر جائیں تو پھر 35 سے 40% پیداوار میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ ایک اہم بات آپ لوگوں کو بتاتا چلوں، جو DAP ہوتی ہے نا وہ بیسیکلی جڑ کی خوراک ہوتی ہے، جڑ کو گھنا کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ جڑ گھنی ہوگی تو ٹلرنگ اچھی ہوگی۔ اور جب یوریا کی بات کریں، نائٹروجن کی بات کریں، تو وہ پھر پودے کا جسم بناتی ہے۔ جو ٹلرنگ نکل رہی ہوتی ہے اس کا جو نا اس کی بڑھوتری میں اہم کردار ادا کرتی ہے نائٹروجن۔ اگر ہم پھل کی بات کریں تو پھل کی جو خوراک ہے وہ پوٹاش ہے، یعنی ہر سٹیج کی ایک اپنی اپنی خوراک ہوتی ہے۔ اگر اس کو اسی حساب سے دیا جائے تو پھر وہ اچھی پیداوار حاصل کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اس کے علاوہ میرے کاشتکار بھائیوں، میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ آپ نے 10-12 کلو گرام شروع میں جو نا SOP سلفیٹ آف پوٹاش کا استعمال کرنا ہے۔ کیوں کرنا ہے؟ پودے کو وہ سخت جان بنائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ پودے کو جو نا خشکی میں جو نا بہترین بڑھوتری اور بہترین زندہ رہنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے، بیماریوں کے خلاف قوت مدافعت لے کے آتی ہے۔ اس لیے ہم ریکمینڈ کر رہے ہیں کہ سٹارٹ میں بھی آپ نے SOP کا استعمال کرنا ہے تاکہ پودے کا جسم مضبوط ہو، فصل گرنے سے بھی بچ جائے۔ پھر اس کے بعد جو نا جب پھل کی باری آتی ہے اس وقت بھی ہم یہ ریکمینڈ کرتے ہیں۔ امید ہے کاشتکار بھائیوں آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔